औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम सूरतुल अहज़ाब और आयत नंबर 60 ला इल्लम यंतहिल मुनाफिकून वल्लज़ीना फी कुलूबिहिम मरद। अगर मुनाफिकीन और वो लोग जिनके दिलों में खराबी है और वो जो मदीना में ही जान अंगेज अफवाहें फैलाते हैं अपनी हरकतों से बाज ना आए तो हम इनके खिलाफ कार्रवाई करने के लिए तुम्हें उठा खड़ा करेंगे, फिर वो इस शहर में मुश्किल ही से तुम्हारे साथ रह सकेंगे। यानी ये वो लोग थे जो प्रोपेगेंडास करते थे। छोटी सी कोई खबर होती थी उसको बहुत बड़ा करके फैलाते थे, मुआशरे में सनसनी फैलाते थे, मुसलमानों के दिलों में डर पैदा करते थे। तो उनकी बात की गई है। और यह है कि उनकी निजी जिंदगियों की के बारे में भी खबरें उड़ाया करते थे, तो उनके बारे में बात आ रही है कि अगर इन्होंने ये लोग अपनी हरकतों से बाज ना आए तो इनके खिलाफ फिर जंग होगी। उन पर हर तरफ से लानत की बौछार होगी, जहां कहीं पाए जाएंगे पकड़े जाएंगे और बुरी तरह मारे जाएंगे। सुन्नतल्लाहि फिल लदीना खलू मिन क़ब्ल वलन तजिद लिसुन्नतिल्लाहि तब्दीला। ये अल्लाह की सुन्नत है और जो ऐसे लोगों के मामले में पहले से चली आ रही है, और तुम अल्लाह की सुन्नत में कोई तब्दीली नहीं पाओगे। यसअलुका नासा अनिस्साअ कुल इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह वमा युद्रीका लअल्ल अस्साअतु तकूनु करीबा। आयत नंबर 63। लोग आपसे पूछते हैं ये कयामत की घड़ी कब आएगी, कहो इसका इल्म तो अल्लाह ही को है, तो तुम्हें क्या खबर शायद कि वो करीब ही आ लगी हो। तो एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया, तो उसने पूछा कि या रसूलुल्लाह कयामत कब आएगी। तो इस पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उससे सवाल किया कि क्या तुमने उसकी तैयारी कर रखी है। जिसने कहा मैंने तो सिर्फ अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत की है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क्यामत के दिन इंसान इसी के साथ उठाया जाएगा जिससे वो मोहब्बत रखता होगा। तो सहाबा इकराम को इस बात की बहुत ज्यादा खुशी थी कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया कि क्योंकि जाहिर है उन जितनी सहाबा रजी अल्लाह अन्हुम मोहब्बत रखते थे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उसकी मिसाल तो कहीं और नहीं मिल सकती। बहरहाल ये अमर यकीनी है कौन सा कि ये जो कयामत वाला है, और कि अल्लाह ने काफिरों पर लानत की है और उनके लिए भड़कती हुई आग मुहैया कर दी है जिसमें वो हमेशा रहेंगे, कोई हामी और मददगार ना पा सकेंगे। जिस रोज इनके चेहरे आग पर उलट पुलट किए जाएंगे उस वक्त वो कहेंगे कि काश हमने अल्लाह और उसके रसूल की अताअत की होती। अब देखिए उलट पुलट यानी कि वयौमा तक़ल्लबुल वुजूहुहुम, उलट पुलट करके क्या आग के ऊपर किया जाता है, पकाते हैं ना हम कोई चीज तो हम उलट पलट कर रहे होते हैं, इधर से पकाते हैं उधर से पकाते हैं। यही हाल होगा उस दिन जो लोग जहन्नुम में जाएंगे उनका। अल्लाह ताला की पनाह मांगते हैं हम उससे, और कहेंगे यार अब हमारे हमने अपने सरदारों और अपने बड़ों की अताअत की, उन्होंने हमें राह रास्ते बेराह कर दिया। ए रब इनको दोहरा अजाब दे और इन पर सख्त लानत कर। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि दज्जाल के बाद मेरी उम्मत को गुमराह करने वाले इमाम होंगे, यानी दज्जाल ने तो गुमराह करना ही है ना, वो तो एंड ऑफ टाइम्स का एक निशान भी है कि वो जाहिर होगा। लेकिन इमाम कौन, जो कि सही तरीके से दीन को नहीं पहुंचाते। या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला तकूनू कल्लज़ीना आज़ू मूसा फबर्रअहुल्लाहु मिम्मा क़ालू। ए लोगों जो ईमान लाए हो उन लोगों की तरह ना बन जाओ जिन्होंने मूसा को अज़ियतें दी थी, फिर अल्लाह ने इनकी बनाई हुई बातों से उनकी बरात फरमाई। वो अल्लाह के नजदीक बाइज्जत था। यानी क्या अज़ियतें दी थी कि वो क्या करते थे, बहुत ज्यादा सवालात करते थे, कसरत सवालात थी बनी इसराइल की। तो उस चीज से ना मुसलमानों को मना किया गया है कि तुम ऐसे ना करो। अल्लाह तुम्हारे अमाल दुरुस्त कर देगा और तुम्हारे कसूरों से दरगुजर फरमाएगा। जो शख्स अल्लाह के और अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करे उसके लिए बड़ी कामयाबी है। एक बीच में रह गई है, ए ईमान लाने वालों अल्लाह से डरो और ठीक बात किया करो। यानी क्या इसका मतलब है, अरबी में टेक्स्ट क्या क्या कौन सा एक्सप्रेशन यूज हुआ, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाह वक़ूलू क़ौलन सदीदा। यानी कौलन सदीदा जो ठीक बात है दुरुस्त बात है वो क्या है कि मुबालगे के बगैर बात करनी है, सीधी सीधी बात, जैसी बात है उसी तरह से ही उसको कन्वे करना है। जुमानी बात ना हो, ऐसी बात ना हो कि अगला बंदा सोचता रह जाए कि बात की क्या गई है। तो सीधी सीधी बात करने का हुक्म दिया गया है मोमिनीन को। जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल की इताअत करेगा उसके लिए बड़ी कामयाबी है। इन्ना अरदनल अमानत अला समावाति वल अर्दि वल जिबाली फअबैना अन यहमिलनहा व अशफक़न मिनहा व हमलहल इंसान इन्नहु काना ज़ुलूमन जहूला। आयत नंबर है 72, सूरतुल सूरतुल अहज़ाब। हमने इस अमानत को आसमानों और जमीन और पहाड़ों के सामने पेश किया, तो वो उसे उठाने के लिए तैयार ना हुए और इससे डर गए, मगर इंसान ने उसे उठा लिया। बेशक वो बड़ा जालिम और जाहिल है। अब ये अमानत कौन सी है, डिफरेंट आ रहा है इसके ऊपर। एक तो ये है कि ये खिलाफत की जिम्मेदारी जो इंसान को दी गई है ये वो है, वो नहीं इन्नी जाइलु फिल अर्दी खलीफा जब शुरू में बात हुई थी।
دوسری جو دوسری رائے ہے وہ یہ ہے کہ یہ روح بھی مراد ہو سکتی ہے اور شریعت بھی. بہرحال تینوں چیزیں مل کے ایک ہی چیز کی طرف اشارہ کرتی ہیں کہ انسان کو اللہ تعالیٰ نے کیونکہ اپنا خلیفہ بنا کے بھیجا ہے، اور وہ کیوں اور اللہ تعالیٰ نے اس کو اشرف المخلوقات بھی بنایا کیونکہ اس میں اپنی روح میں سے پھونکا، پھر وہ فرشتوں نے اس کو سجدہ بھی کیا. یہ ساری باتیں ہمیں معلوم ہے. پھر ظاہر ہے کہ ایک طریقہ وہ جو میں جب اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا تو کہا کہ میری طرف سے وہی آئے گی، جو اس کی پیروی کرے گا اس کے لیے تو کوئی خوف اور حزن نہیں ہوگا، لیکن جو نہیں کرے گا وہ اپنے انجام کو پہنچے گا. تو یہ جو روح ہے، یا روح بھی ایک امانت ہے ہماری جسم میں، جب وہ امانت واپس ہو جاتی ہے جب ہماری موت ہو جاتی ہے. خلافت بھی ایک امانت ہے جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اختیارات دیے ہیں زمین پہ. وہ کیا کیوں خلیفہ بنانے کا کیا مطلب تھا کہ میرے حکم کو نافذ کرو زمین پہ، تو یہ بھی ایک امانت. اور عہد بھی ایک امانت ہے. اگر ہم اس کو عہد کریں جیسے عہد الست ہے جو کہ سب نے عہد کیا تھا سب روحوں نے، وہ بھی ایک امانت ہے. تو جب اللہ نے یہ امانت، اس میں سے کوئی بھی مراد ہو سکتی ہے اور ساری بھی، یہ امانت جب اللہ تعالیٰ نے مخلوقات کو پیش کی، کون کون سی مخلوقات کا نام لیا گیا؟ آسمانوں کو، زمین کو، پہاڑوں کو. تو ان کو پیش کی تو وہ اس کو اٹھانے کے لیے تیار نہ ہوئے، ڈر گئے. کس بات کا ڈر تھا؟ کہ وہ شاید اس امانت میں کہیں خیانت نہ کر بیٹھے، اس بات کا ڈر تھا ان کو. تو اگر خیانت کر بیٹھے تو اللہ تعالیٰ کے غضب کو دعوت دیں گے، تو یہ وہ نہیں افورڈ کر سکتے تھے. انہوں نے منع کر دیا، لیکن انسان نے اسے اٹھا لیا. اب دیکھیے، جب کسی کو کوئی ذمہ داری دی جاتی ہے نا، تو ذمہ داری اٹھانے سے پہلے یا کسی کو کوئی جاب آفر کی جاتی ہے تو اس کو بتایا جاتا ہے کہ یہ تمہارے کام ہوں گے، اگر تم نے کیے تو یہ تمہیں ریوارڈ ملنے والا ہے. تو جب ذمہ داری دی گئی تو اس کا ریوارڈ بھی انسان کو پھر بتایا گیا. اور وہ کیا ریوارڈ تھا؟ کہ تمہیں جنت ملے گی. ابھی تو تم یہاں سے جا رہے ہو، لیکن پھر تمہیں وہاں جنت ملے گی اگر تم یہ ذمہ داری صحیح سے نبھا لو. اب اس کے لیے دیکھیں، انسان نے اٹھا تو لیا، لیکن اللہ تعالیٰ نے پھر اس کو ایسے نہیں چھوڑا. پھر اللہ تعالیٰ نے اس کا ہدایت کا پراپر انتظام کیا، انبیاء بھیجتے رہے، کتابیں آتی رہی. لیکن کیا کہ انسان نے اپنی امانت کو پورا کیا؟ نہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو بات کی جاتی ہے کہ ہمیں اللہ نے کیوں پیدا کر دیا، یہ تو اللہ تعالیٰ کی اپنی مرضی تھی. اب ہمیں یہاں پیدا کر لیا اور اب ہمیں امتحان میں ڈال دیا، اور اب کہتا ہے کہ جنت، اچھے کام کرو گے تو جنت ملے گی، برے کام کرو گے تو جہنم ملے گی. تو ہم سے تو نہیں پوچھا گیا کہ ہمیں پیدا کیا، ہمیں اس دنیا میں بھیجا جائے. تو یہ آیت یہ بتا رہی ہے کہ نہیں، ہم سے پوچھا گیا تھا، یہ ہماری چوائس تھی. اور ہم اپنی چوائس، ہم نے اس وقت اپنی چوائس لی ہے، اور اب ہم نے یہ ذمہ داری اس کی ہمیں ملی، اور اب ہم یہاں پہ آئے. لیکن اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ بڑا ظالم اور جاہل ہے. اپنی ذمہ داری، یہ جو امانت کا بوجھ تھا، اس کو اس نے، آپ یوں کہیں کہ خیانت کر لیا، خیانت کی اس نے، ذمہ داری کو پوری طرح نہیں نبھایا. اب ہم نے، اگر وہ خلیفہ والی بات ہی کریں تو کون سا خلیفہ ہونے کا حق ہم نے ادا کیا ہے؟ کہاں پہ ہے دنیا کا کون سا خطہ ہے جہاں پہ ہم نے اللہ کا قانون نافذ کر دیا ہے، اس کا حکم نافذ کر دیا؟ تاکہ اللہ منافق مردوں اور عورتوں اور مشرک مردوں اور عورتوں کو سزا دے، اور مومن اور مردوں اور عورتوں کی توبہ قبول کرے. اللہ درگزر فرمانے والا اور رحیم ہے. تو جو خیانت کرتے ہیں ان کے دلوں میں کہیں نہ کہیں کوئی روگ ہوتا ہے، اور وہ روگ کون سا ہوتا ہے؟ پھر وہ منافقت کا روگ ہوتا ہے. تو اس کے بعد ہی منافقت کا ذکر آیا ہے. لیکن اگر جو منافق نہیں ہوتے، جو اپنی امانت کو نبھاتے ہیں، وہ کون ہے؟ پھر وہ مومن مرد ہیں اور مومن عورت ہیں. اگر ان سے کوئی بھول چوک اور قصور ہو جاتے ہیں، جو انسان سے وہ بھی ہوتے بھی ہیں، روزانہ کی بنا پہ ہو جاتے ہیں، لیکن اگر انسان توبہ کرے، اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرے، تو اللہ تعالیٰ کون ہے؟ وکان اللہ غفور الرحیم. تو یہ تھی ہماری سورت احزاب، چوتھے گروپ کی آخری سورت، جس میں مکیات تھیں اور ایک مدنی سورت تھی. اب یہاں سے پانچویں گروپ کا آغاز ہو رہا ہے، جس میں 13 مکی صورتیں ہیں اور 3 مدنی صورتیں ہیں. حجم میں تھوڑا تھوڑا اب کمی ہوتی جائے گی، لمبی صورتیں جو ہیں وہ کم، مطلب حجم ہمیں تھوڑا سا کم نظر آئے گا آپ صورتوں کا. سورہ سبا مکی صورت ہے، اور یہ دیکھیے، یہ الحمدللہ الذی، الحمدللہ سے سٹارٹ ہو رہی ہے. اور یہ بات شروع میں بھی ڈسکس ہوئی تھی کہ الحمدللہ سے شروع ہونے والی صورتیں جو ہیں وہ پاروں میں تقریباً قرآن میں 7 پاروں کے گیپ سے آ رہی ہیں. تو پہلے الفاتحہ تھی، پھر سورۃ انعام تھی جو الحمدللہ سے سٹارٹ ہوئی، پھر سورہ کہف تھی الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب، اور پھر اس کے بعد یہ سورہ سبا ہے، اور ساتھ ہی سورہ فاطر آئے گی. سورہ سبا مکی سورت. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمدللہ الذی لہ ما فی السماوات و ما فی الارض وَلَهُ الْحَمْدُ فِي الْآخِرَةِ وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے. حمد اس خدا کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین کی ہر چیز کا مالک ہے، اور آخرت میں بھی اسی کے لیے حمد ہے. وہ دانا اور باخبر، حکیم ہے اور خبیر ہے. تو تعریف کے لائق ذات کس کی ہے؟
अल्लाह की। क्यों? क्योंकि वो खालिक है, वो मालिक है, वो मुदब्बिर है इस हैसियत से। और फिर ये है कि क्यों ना करें उसकी हम, क्योंकि वो साहिब हिकमत है, वो वल हकीमुल खबीर, वो साहिब हिकमत है, हुक्म इसी का चलता है। और हिकमत का अहल भी वही है, हाकिम भी वही है। तो जिसको अल्लाह की हिकमत नजर आ जाए फिर वो उसकी हमद करेगा। और कयामत वाले दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत वाले दिन हमद का झंडा उनके हाथ में होगा, और वो अल्लाह की ऐसी हमद करेंगे जो अल्लाह ताला उनको उसी वक्त सिखाएंगे, वो दुनिया में वो हम नहीं कर सके। फिर ये है कि अहले जन्नत का शुआर क्या होगा कि वो भी जब जन्नत में जाएंगे तो पहला लफ्ज क्या बोलेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह। तो कितनी अहमियत है इस लफ्ज की कि अल्हम्दुलिल्लाह कहा जाए। और एक एक शुक्राने का अंदाज भी है कि अल्लाह ताला की जितनी नेमतें हैं उनको रियलाइज करके हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। हम उस खुदा के लिए जो आसमानों और जमीन की हर चीज का मालिक है, और आखिरत में भी उसी के लिए हमद है, वो दाना और बाखबर है। और देखिए एक और बात जो हमने पहले की थी कि उसको इस बात की हाजत नहीं है कि उसकी कोई हमद करेगा तो उसकी हमद होगी, क्योंकि उसकी हमद हमारे करने से नहीं होगी, उसकी हमद हमेशा से है और हमेशा रहने वाली है। वो दाना और बाखबर है, जो कुछ जमीन में जाता है और जो कुछ उससे निकलता है, और जो कुछ आसमान से उतरता है और जो कुछ उसमें चढ़ता है, वो हर चीज को जानता है। तो जमीन में क्या जाता है? जैसे कि पानी, जैसे कि इंसानों की बॉडीज, मुर्दा, जो जितने भी मुर्दार हैं वो सब जमीन में जाते हैं। फिर बीज जाता है जमीन के अंदर, और बहुत सारे राज इंसानों के जमीन के अंदर छुपाए हुए होते हैं। और जो कुछ उससे निकलता है, फिर उससे पौधे निकलते हैं, पानी भी निकलता है, मादनियात निकलती हैं, और जो कुछ, और फिर आखिर में क्या होगा कि मुर्दे भी निकलेंगे कब्रों से। और जो कुछ आसमान से उतरता है, आसमान से बारिश उतरती है, आसमान से वही उतरती है, फरिश्ते उतरते हैं, अल्लाह ताला के अजाब उतरते हैं, अहकामात उतरते हैं, रहमतें उतरती हैं। और जो कुछ उसमें चढ़ता है, तो क्या चढ़ता है? पानी भी चढ़ता है वेपर्स की फॉर्म में, आसमान की तरफ ही जाता है। दुआएं जो हम मांगते हैं वो आसमान की तरफ जाते हैं, हमारे अमाल आसमान की तरफ जाते हैं। फरिश्ते जमीन से वो अमाल लेके वो रिपोर्ट्स कलेक्ट करके ऊपर जाते हैं। रूहें, जो इंसान फोत हो जाता है, वो सब ऊपर जाती हैं। वल्लाहु आलम। और क्या क्या, हर चीज को वो जानता है, वो गफूर, वो रहीम और गफूर है। वक़ाल लज़ीना कफ़रू ला तअतीना अस्साअ कुल बला व रब्बी लतातियन्नकुम आलिमुल गैबी ला याज़ुबु अन्हु मिथक़ालु ज़र्रा। मुनकरीन कहते हैं क्या बात है कि हम पर कयामत नहीं आ रही? कहो कसम है मेरे आलिमुल गैब परवरदिगार की, वो तुम पर जरूर आकर रहेगी। यानी वो जो अब ये जो कुफारे मक्का से एक किस्म की एक कशमकश चल रही है ना, यहाँ पे उसका असलूब थोड़ा सा अलग है। अब बात इस तरह से शुरू हो रही है कि काफिर क्या कहते हैं कि ये कैसे होगा, और काफिर क्या कहते हैं कि वो कैसे होगा, तो फिर अल्लाह ताला उनका जवाब दे रहे हैं। जैसे अब यहाँ से कैसे स्टार्ट हुआ, मुनकरीन कहते हैं कि क्या बात है हम पर क़यामत नहीं आ रही, तो अल्लाह ताला क्या जवाब देने हैं कि वो तुम पे जरूर आकर रहेगी। उससे जरा बराबर कोई चीज ना आसमानों में छुपी हुई है और ना जमीन में, ना जरे से बड़ी और ना उससे छोटी, सब कुछ एक नुमाया दफ्तर में दर्ज है। यानी अल्लाह का जो रिकॉर्ड रजिस्टर है, लोहुल महफूज, उसमें मौजूद है। और ये कयामत इसलिए आएगी, क्यों आएगी कयामत, क्या मकसद होगा उसका? कि जजा दे अल्लाह उन लोगों को जो ईमान लाए हैं और नेक अमल करते रहे हैं, उनके लिए मगफरत है और इसके करीम। और जिन लोगों ने हमारी आयात को नीचा दिखाने के लिए जोर लगाया, इनके लिए बदतरीन किस्म का अजाब है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इल्म रखने वाले खूब जानते हैं जो कुछ तुम्हारे रब की तरफ से तुम पर नाजिल किया गया है वो सरासर हक है, और खुदाए अजीजो हमीद का रास्ता दिखाता है। इल्म वाले कौन है? जिनके पास बसीरत है, जिनके पास मार्फत इलाही है, वो पहचान जाते हैं कि ये कलाम अल्लाह ताला का है, और जिस पे नाजिल हो रहा है वो अल्लाह ताला ही का पैगंबर है। वक़ाल लल्लज़ीना कफ़रू हल नदुल्लुकुम अला रजुली युनब्बिउकुम इज़ा मज़्ज़िक़्तुम कुल्ला मुमज़्ज़िक़। मुनकरीन लोगों से कहते हैं, देखिए वही वाला कि मुनकरीन अब क्या कहते हैं, हम बताएं तुम्हें ऐसा शख्स जो खबर देता है कि जब तुम्हारे जिस्म का जरा जरा मुंतशिर हो चुका होगा, इस वक्त तुम नए सिरे से पैदा कर दिए जाओगे। ना मालूम ये शख्स अल्लाह के नाम से झूठ गढ़ता है या इसे जुनून लाहक हो गया। यानी ये बातें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनको बताया करते थे, तो आगे से उनको इस तरह के अलकाबात देते थे ये लोग। नहीं, बल्कि जो लोग आखिरत को नहीं मानते वो अजाब में मुब्तला होने वाले हैं, और वही बुरी तरह बहके हुए हैं। क्या उन्होंने कभी उस आसमान और जमीन को नहीं देखा जो उन्हें आगे और पीछे से घेरे हुए है? यानी हम तो, नीचे जमीन है ऊपर आसमान है, हम तो फंसे हुए हैं उसके बीच में। तो अल्लाह ताला कहते हैं ये बात नहीं तुम देख रहे, हम चाहें तो उन्हें जमीन में धंसा दें या आसमान के कुछ टुकड़े इन पर गिरा दें,
در حقیقت اس میں ایک نشانی ہے، کس کے لیے؟ ان فی ذالک لآیات لکل عبد منیب، ہر اس بندے کے لیے جو خدا کی طرف رجوع کرنے والا ہو، منیب، عبد منیب۔ کون ہے یہ جو کائنات کی نشانیوں پر غور کر کے بار بار اپنے رب کی طرف رجوع کرتا ہے، وہ عبد منیب ہوتا ہے۔ آیت نمبر 10 to 21 اب یہ ہے کہ یہاں پہ قریش کے سرداروں کو اور جو متکبر لوگ ہیں ان کے سامنے دو مثالیں رکھ کر بات کی گئی ہے کہ اللہ کو کون سی صفات پسند ہے نتیجے کے اعتبار سے، کون سی صفات انسان کے اندر ہونی چاہیے کہ ان کا نتیجہ بہتر نکلتا ہے۔ ایک حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی مثال ہے، اور دوسری ہے قوم سبا کی، تو دونوں نہ ایک دوسرے کے مقابلے میں لائی گئی۔ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاوُودَ مِنَّا فَضْلًا يَا جِبَالُ أَوِّبِي مَعَهُ وَالطَّيْرَ وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدَ، آیت نمبر 10 سورۃ السبا۔ ہم نے داؤد کو اپنے ہاں سے بڑا فضل عطا کیا، کیا فضل؟ نبوت، علم، حکمت، صلاحیتیں، معجزات۔ ہم نے حکم دیا اے پہاڑوں اس کے ساتھ ہم آہنگی کرو، یعنی جب وہ حمد کرتے تھے تو پہاڑ بھی ان کے ساتھ شامل ہوتے تھے۔ یہی حکم ہم نے پرندوں کو دیا، ہم نے لوہے کو اس کے لیے نرم کر دیا اس ہدایت کے ساتھ کہ زرہیں بنا اور ان کے حلقے ٹھیک اندازے پر رکھ، اے آل داؤد نیک عمل کرو، جو کچھ تم کرتے ہو ان کو میں دیکھ رہا ہوں۔ تو اللہ تعالیٰ نے کیا کیا ان کو، یہ تو معجزات تھے کہ جب وہ حمد کرتے تھے تو ان کے ساتھ پہاڑ اور پرندے بھی وجد میں آ جاتے تھے۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ لوہا اللہ تعالیٰ نے ان کے ہاتھوں میں نرم کر دی، جیسے جیسے ہم سمجھیں کہ جیسے پلیٹو ہوتی ہے، اس طریقے سے وہ جب لوہا حضرت داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں آتا تھا تو وہ سافٹ ہو جاتا تھا۔ اور وہ کیا اللہ تعالیٰ نے اس کا استعمال بتایا کہ زرے بناؤ۔ زرہ کون سا لباس ہوتا ہے جو جنگ کے دوران پہنا جاتا ہے تاکہ اپنی باڈی کو ہتھیاروں کی ضرب سے بچایا جا سکے، تو اس میں چینز لگائی جاتی ہیں نا، تو چینز کی کڑیاں ہوتی ہیں پھر ہلکے، تو ان کو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ ٹھیک اندازے پر رکھ، ان کے ڈیزائن اور سیمیٹری دونوں اچھی ہونی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ آل داؤد سے کہہ رہے ہیں کہ نیک عمل کرو، جو کچھ کرتے ہو اللہ تعالیٰ ان کو دیکھ رہا، میں اس کو دیکھ رہا ہوں۔ تو ہمیں بھی تو ہر وقت یہ بات کا احساس ہونا چاہیے نا کہ میں بھی تو ہر وقت اللہ تعالیٰ کی نگاہوں میں ہوں، تو کیا میرے جو اعمال کی کوالٹی ہے وہ بہتر ہے؟ آیت نمبر 12 ولی سلیمان ریحا غدوہا شہر ورواہا شہر، اور سلیمان کے لیے اب مزید نعمتوں اور عنایات کا تذکرہ آ رہا ہے۔ پہلے حضرت داؤد علیہ السلام کا تھا، اب حضرت سلیمان علیہ السلام کی ریفرنس سے ہے۔ اور سلیمان کے لیے ہم نے ہوا کو مسخر کر دیا، صبح کے وقت اس کا چلنا 1 مہینے کی راہ تک، اور شام کے وقت اس کا چلنا 1 مہینے کی راہ تک، یعنی جتنا سفر 1 مہینے میں طے ہوتا ہے وہ سفر تھوڑی سی دیر میں طے کر لیتے تھے حضرت داؤد علیہ السلام جب وہ ہوا پہ سوار ہوتے تھے۔ ہم نے اس کے لیے پگھلے ہوئے تانبے کا چشمہ بہا دیا، اور ایسے جن اس کے تابع کر دیے جو اپنے رب کے حکم سے اس کے آگے کام کرتے تھے، ان میں سے جو ہمارے حکم سے سرتابی کرتا ہم اس کو بھڑکتی ہوئی آگ کا مزہ چکھاتے۔ یعنی اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب کام اللہ تعالیٰ کر رہے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ کے سپرویژن میں ہو رہا تھا یہ سب کچھ۔ اور تانبے کا چشمہ دیکھتے لوہے کا چشمہ ہوتا ہے نا، اس طرح سے تانبے کا چشمہ، اور کتنی انرجی بچتی ہوگی، فیول بچتا ہوگا کہ تانبا پہلے سے ہی پگھلا ہوا مل جاتا ہے، تو جو بھی کام کرنا چاہیں ڈھال لیں کسی بھی چیز میں۔ ان میں سے جو ہمارے حکم کی سرتابی کرتا ہم بھڑکتی ہوئی آگ کا مزہ چکھاتے، وہ اس لیے بناتے تھے وہ اس کے لیے بناتے تھے جو کچھ وہ چاہتا، یعنی سلیمان علیہ السلام جو چاہتے تھے جن ان کے لیے بناتے تھے، اونچی عمارتیں، تماثیل، بڑے بڑے حوض جیسے لگن، اپنی جگہ سے نہ ہٹنے والی بھاری دیگیں، کیونکہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی لشکروں کی تعداد بہت زیادہ تھی، تو کھانا ظاہر ہے کہ بہت زیادہ بڑی تعداد میں پکتا ہوگا، تو دیگیں اتنی بڑی تھی کہ ان کو ہلانا مشکل تھا، وہ اپنی ہی جگہ پہ رہتی تھی اور انہیں میں کھانا پکتا تھا۔ اے آل داؤد عمل کرو شکر کے طریقوں پر، میرے بندوں میں کم ہی شکر گزار ہیں۔ تو یہ کیا ہے کہ نعمتیں اللہ تعالیٰ نے ان کو دی، لیکن یہ کیسے بندے تھے کہ بہت زیادہ شکر گزار لوگ تھے۔ پھر جب سلیمان پر ہم نے موت کا فیصلہ نافذ کیا تو جنوں کو اس کی موت کا پتہ دینے والی کوئی چیز اس گھن کے سوا نہ تھی جو اس کے عصا کو کھا گیا۔ اسی طرح جب سلیمان گر پڑا تو جنوں پر یہ بات کھل گئی کہ اگر وہ غیب کے جاننے والے ہوتے تو اس ذلت کے عذاب میں مبتلا نہ رہتے۔ تو دیکھیے کہ ایک چیز تو اس میں یہ نکل آئی ہے کہ جنوں کے پاس غیب کا علم نہیں ہوتا، یہ انہوں نے خود ایڈمٹ کر لیا یہاں پہ۔ دوسری بات یہ ہے کہ جتنی مرضی اللہ تعالیٰ قوت دے دے، طاقت دے دے، نعمتوں سے نواز دے، آخرکار موت نے تو آنا ہی ہے۔ موت تو ہر کسی نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ اور پھر یہ ہے کہ بہت ٹائم تک نا حضرت سلیمان علیہ السلام اپنے ہیکل میں کھڑے ہوئے تھے ایک جگہ پہ جہاں سے وہ معائنہ کیا کرتے تھے کہ کنسٹرکشن کا کام کیسا ہو رہا ہے، تو وہیں پہ اپنی عصا کے کنارے کھڑے تھے، وہیں پہ ان کو موت آ گئی، تو کسی کو پتہ نہیں چل سکا، وہ اسی پوزیشن میں کافی ٹائم تک رہے اور اس وقت گرے جب گھن جو ہے یا پھر دیمک ان کی لاٹھی کو چٹ کر گئی۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جن کو اللہ تعالیٰ نے نعمتیں عطا کی اور یہ اللہ تعالیٰ کے عاجز بندے تھے۔ اب دوسری طرف کیا ہے، لَقَدْ كَانَ لِسَبَإٍ فِي مَسْكَنِهِمْ آیَةٌ،
सबा के लिए उनके अपने मस्कन में एक निशानी मौजूद थी, यानी एक बस्ती थी जिसका नाम सबा था। दो बाग दाएं और दो बाएं, यानी बागों का मुल्क था, हर तरफ जिधर देखते थे दाएं भी बाग नजर आते थे, बाएं भी बाग नजर आते थे, बहुत नेमतें अल्लाह ने दी। खाओ अपने रब का रिस्क और शुक्र बजा लाओ उसका, मुल्क है उम्दा और पाकीज़ा, और परवरदिगार है बख्शिश फरमाने वाला, मगर वो मुंह मोड़ गए। आखिरकार हमने उन पर बंद तोड़ सैलाब भेजा, और इनके पिछले दो बागों की जगह और बाग उन्हें दिए जिनमें कड़वे कसीले फल और झाओ के दरख्त थे, और कुछ थोड़ी सी बेरियां। ये था इनके कुफ्र का बदला जो हमने इनको दिया, और नाशुक्रे इंसान के सिवा ऐसा बदला हम किसी को नहीं देते। तो ये है कि नेमतों की अगर नाकदरी की जाए तो फिर अल्लाह ताला उन नेमतों को वापस ले लेते हैं। नेमतों की को सस्टेन करने का तरीका क्या है कि हम अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते चले जाएं। वजअलना बैनहुम व बैनल कुरल लती बारकना फीहा कुरन ज़ाहिरतम व क़द्दरना फीहा सईद। आयत नंबर 18 सूरह सबा। हमने उनके और उन बस्तियों के दरमियान जिनको हमने बरकत अता की थी नुमाया बस्ती बना दी थी, यानी जो अभी सबा का ही अकाउंट चल रहा है कि वो जो उनकी बस्ती थी ना उसको नुमाया बस्ती कैसे बने, मेन टाउन होता है ना, मेन टाउन जिसमें सब आके रुक रहे हैं, वहीं पे फिर वहां से आगे काफिले चलते हैं, तो इस तरह की ना एक वो सेंट्रल पोजीशन हासिल थी इनकी बस्ती को। उस उनमें सफर की मुसाफतें एक अंदाजे पर रख दी गई थी, यानी माइलस्टोन्स लगे हुए थे, लोगों को पता होता था कि यहाँ तक पहुंचे हैं तो आगे जाके कितना सफर आगे रह गया है। चलो फिर वो इन रास्तों में रात दिन पूरे अमन के साथ। तो क्या होता था कि शाहराह ऐसी पुरअमन थी कि दिन रात का सफर चल रहा था, और जाहिर है कि रोड की कंडीशन भी ऐसी ही होगी कि हर वक्त सफर मुमकिन था वहां पर। मगर उन्होंने कहा, ए हमारे रब, हमारे सफर की मुसाफतें लंबी कर दे। उन्होंने अपने ऊपर जुल्म किया, आखिरकार हमने उन्हें अफसाना बनाकर रख दिया और उन्हें बिल्कुल तितर बितर कर डाला। यकीनन इनमें निशानियां हैं हर उस शख्स के लिए जो बड़ा साबिर और शाकिर हो। तो क्या था कि इनको जो सुकून था ना वो पसंद नहीं रहा, अपनी वो एडवेंचर चाहते थे। कहा जाता है कि इनको इनकी आबादी बढ़ गई थी, तो आबादी बढ़ जाने पर ना ये थोड़े तंग हो रहे थे। तो फिर ये कहते थे कि ये बस्ती क्यों ऐसी हो गई है, इसकी आबादी कम हो जाए, इसकी फैसिलिटीज कम हो जाए, ताकि हमें सुकून का सांस मिले। तो देखिए अल्लाह ताला जब नेमतें देता है ना, अल्लाह ताला कहता है नेमतों की कदरदानी कौन करता है, जो साबिर और शाकिर होता है। ये बात क्यों आई कि फूल के साथ जैसे कांटे भी होते हैं, अब फूल कितना खूबसूरत होता है लेकिन कांटों को बर्दाश्त करना पड़ता है ना। इसी तरह हर नेमत के साथ एक छोटी सी आजमाइश जुड़ी होती है। जैसे लोग औलाद मांगते हैं अल्लाह ताला से, जब अल्लाह ताला औलाद दे देता है तो अब बच्चों की परवरिश वालिदैन के लिए एक इम्तिहान ही है। अब जब वो बच्चे उनको टफ टाइम देते हैं, परेशान करते हैं, तो फिर वो कुछ और तरह से सोचना शुरू कर देते हैं कि काश ना ही होते तो अच्छा था, इससे तो बेहतर था हम पे औलाद होते। तो ये क्या है, ये कुफरानी नेमत है। जो अल्लाह ताला जब नेमत देते हैं ना तो शुक्र करना है, शुक्र तो करना ही करना है, मगर उसके साथ जो थोड़ी सी आजमाइश है उसके ऊपर सब्र भी करना है। उनके मामला में इब्लीस ने अपना गुमान सही पाया और उन्होंने उसी की पैरवी की, बजुज एक थोड़े से ग्रोह के जो मोमिन थे। इब्लीस को उन पर कोई इक्तदार हासिल ना था, मगर जो कुछ हुआ वो इसलिए हुआ कि हम ये देखना चाहते थे कि कौन आखिरत का मानने वाला है और कौन इसकी तरफ से शक में पड़ा हुआ है। तेरा रब हर चीज पर निगरान है। तो इब्लीस ने जब अल्लाह ताला को चैलेंज दिया था ना कि मैं तो इनके सीधे रास्ते पे बैठूंगा जो तूने इनके लिए बनाया है, और मैं इनको बहकाऊंगा और तू तो इनको नाशुक्रा पाएगा, ये जब बात वो कर रहा था तो ये उसका गुमान था, यकीन नहीं था उसको कि मैं ऐसा कर भी पाऊंगा। लेकिन उसने तो अपना, जब उसने अपना ये काम करना शुरू किया तो उसको लगा कि तो बड़ा आसान काम है, ये तो ऐसे लोग होंगे फौरन ही मेरी बातों में आ जाते हैं। तो अल्लाह ताला ने कहा कि ये तो एक आजमाइश है तुम सब लोगों की, ताकि वो देखे कि तुम क्या करते हो। तो इसमें सबक क्या है कि अहले मक्का के लिए कि तुम जो हो ना, तुम भी कौम सबा जैसा बर्ताव कर रहे हो। अल्लाह ने तुम्हें मादी नेमतें भी दी हैं, जैसे हुर्मत का शहर बनाया है। क्या क्या तुम्हारे पास फैसिलिटीज और नेमतें नहीं आ जाती, हालांकि तुम बेआबो गया एक वादी में मौजूद हो। और फिर ये है कि आप हदायत भी दी है, नबी भी तुम्हारे अंदर से भेजा है, लेकिन तुम क्या कर रहे हो, तो कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारा बाग भी उजड़ जाए। कुलिदुल्लदीन ज़अमतुम मिन दूनिल्लाह, आयत नंबर 22 से 28 तक। अब मुशरिकीन को से बात की जा रही है कि उनको एक यानी कि चैलेंज किया जा रहा है कि अपने शिर्क की कोई दलील लाओ, और अगर नहीं तो तो ये है कि मुसलमान फिर तुमसे बहसो मुबाहिसा नहीं करेंगे, अगर कोई तुम्हारे पास दलील है तो ठीक है। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इन मुशरिकीन से कहो, पुकार देखो अपने उन माबूदों को जिन्हें तुम अल्लाह के सिवा अपना माबूद समझे बैठे हो। वो ना आसमानों में किसी जरा बराबर चीज के मालिक है, ना जमीन में। वो आसमान और जमीन की मलकियत में शरीक भी नहीं है, यानी मालिक तो अलग बात है, कोई होता है ना छोटा सा शेयर होल्डर होना, वो भी नहीं है। उनमें से कोई अल्लाह का मददगार भी नहीं है। तो ये जितना कुछ अल्लाह ने बनाया ना, इसमें से किसी ने अल्लाह की मदद नहीं की, एक पत्थर बनाने में भी नहीं, एक एक चूंटी बनाने में भी नहीं। और अल्लाह के हजूर कोई शफात भी किसी के लिए नाफे नहीं हो सकती बजुज उस शख्स के जिसके लिए अल्लाह ने सिफारिश की इजाजत दी हो।
حتیٰ کہ جب لوگوں کے دلوں سے گھبراہٹ دور ہوگی تو وہ سفارش کرنے والوں سے پوچھیں گے کہ تمہارے رب نے کیا جواب دیا، تو وہ کہیں گے کہ ٹھیک جواب ملا ہے، وہ بزرگوں برتر ہے۔ یعنی یہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس کے حضور میں پہلی بات ہے کہ کوئی شفاعت نہیں کر سکتا، لیکن اللہ تعالیٰ اجازت دیں گے کچھ لوگوں کو کہ وہ شفاعت کر سکتے ہیں، کسی کے حق میں سفارش کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی ایسا ہے کہ جس کے اعمال تھوڑے کم ہیں اور وہ جہنم کی طرف جا رہا ہے، تو اس کو ایک چانس دیا جا رہا ہے، لیکن وہ چانس بھی اسی کے لیے ہوگا جس کے لیے اللہ تعالیٰ چاہیں گے، اور سفارش کرنے والا بھی وہی ہوگا جس کو اللہ تعالیٰ اذن دیں گے۔ اب کیا ہے کہ جب یہ وہی والا سین کھینچا گیا ہے کہ جب قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کسی شخص کو کہیں گے کہ تم فلانے کی شفاعت کر سکتے ہو، اب وہ اس کے وکیل کی حیثیت سے جائے گا اللہ تعالیٰ کی عدالت میں۔ اب وہاں پہ کچھ بات ہوگی، تو جس کے لیے سفارش ہو رہی ہے نا، جو امیدوار ہے، وہ تو باہر کھڑا ہے، وہ انتظار کر رہا ہے کہ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ کیا جواب دیتے ہیں۔ یعنی دل گھبرایا ہوا ہے اس کا کہ رب ہے، وہ کوئی بھی فیصلہ کر سکتا ہے، لیکن وہ باہر آ کے کہے گا کہ نہیں، تمہارے رب نے تمہارے ہی حق میں فیصلہ دیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ وہ بہت بلند ہے اور بہت بڑا ہے۔ کل من یرزقکم من السماوات والارض قل اللہ، ان سے پوچھو اے نبی، کون تم کو آسمانوں اور زمین سے رزق دیتا ہے؟ کہو اللہ۔ اب لا محالہ ہم میں اور تم میں سے کوئی ایک ہی ہدایت پر ہے یا کھلی گمراہی میں پڑا ہوا ہے۔ یعنی تم مانتے ہو کہ اللہ ہی رزق دیتا ہے، ہم بھی تو یہی کہہ رہے ہیں کہ اللہ کو مانو۔ اب یا تو ایک بات یہ ہو سکتی ہے کہ یا تو ہم بہکے ہوئے ہیں یا تمہارا راستہ غلط ہے۔ ان سے کہو جو قصور ہم نے کیا ہے اس کی باز پرس تم سے نہیں ہوگی، اور جو کچھ تم کر رہے ہو اس کی جواب طلبی ہم سے نہیں ہوگی۔ کہو ہمارا رب ہم کو جمع کرے گا، پھر ہمارے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے گا۔ وہ ایسا زبردست حاکم ہے کہ جو کچھ وہ ایسا زبردست حاکم ہے جو سب کچھ جانتا ہے۔ ان سے کہو ذرا مجھے دکھاؤ تو صحیح وہ کون ہستیاں ہیں جنہیں تم نے اس کے ساتھ شریک لگا رکھا ہے؟ ہرگز نہیں، زبردست اور دانا تو بس اللہ ہی ہے۔ وما ارسلناک الا کافۃ للناس بشیرا ونذیرا ولکن اکثر الناس لا یعلمون۔ آیت نمبر 28 سے 39 کا موضوع چلے گا ابھی۔ پہلی آیت کیا ہے؟ ہم اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے تم کو تمام ہی انسانوں کے لیے بشیر و نذیر بنا کر بھیجا، مگر اکثر لوگ نہیں جانتے۔ جیسے ہم نے پہلے پڑھا تھا نا، ہم نے آپ کو تمام انسانوں کے لیے رحمت العالمین بنا کے بھیجا، یہاں کیا ہے کہ تمام انسانوں کے لیے بشیر و نذیر بنا کے بھیجا۔ یعنی ہر وہ شخص جو قیامت تک، وہ آخری شخص جو پیدا ہوگا، جو آخری بچہ جو قیامت سے پہلے پیدا ہوگا، ہمارے نبی اس کے بھی رسول ہیں۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت ہے یہ گلوبل نیچر کی ہے، یہ ایک علاقائی نیچر کی نہیں ہے۔ تو یہ ایک اور دلیل ہے قرآن کی طرف سے۔ تو یہاں پہ کیا ہے کہ مخالفین کے جو ان مطالبات اور اعتراضات کی باز پرس ہے کہ جو قرآن کی دعوت کو جھٹلاتے تھے، تو ان کو ان کے انجام سے بھی پھر ساتھ خبردار کیا گیا ہے۔ یہ لوگ تم سے کہتے ہیں کہ وہ وعدہ کب پورا ہوگا؟ اگر تم سچے ہو، کہو تمہارے لیے ایک ایسے دن کی میعاد مقرر ہے جس کے آنے میں نہ ایک گھڑی بھر کی تاخیر تم کر سکتے ہو اور نہ ایک گھڑی بھر پہلے اسے لا سکتے ہو۔ یعنی وہ دن تو آنا ہی آنا ہے، اللہ کا وعدہ پورا ہونا ہی ہونا ہے، مگر کب ہے یہ صرف ہمارے رب کو پتا ہے۔ اور جو اس نے طے کر لیا، پھر اس سے نہ تو ایک لمحہ جلدی ہوگی اور نہ دیر ہوگی۔ یہ کافر کہتے ہیں ہم ہرگز اس قرآن کو نہ مانیں گے اور نہ اس سے پہلے آئی ہوئی کسی کتاب کو تسلیم کریں گے۔ کاش تم دیکھو ان کا حال اس وقت جب یہ ظالم اپنے رب کے حضور کھڑے ہوں گے۔ آپ دیکھیں کس طرح سے نا زمانہ حال سے مستقبل تک لے جایا جاتا ہے۔ یعنی زمانے حال میں جو کچھ یہ اعتراضات کریں، فوراً اللہ تعالیٰ مستقبل میں لے کے جاتے ہیں کہ وہاں کھڑے ہو، اب وہاں سے اپنی ریورس انجینئرنگ کرو اور سوچو کہ تم کیا جواب دو گے رب کو۔ اب تم اپنے آپ کو وہاں امیجن کرو، یعنی کتاب کی پیروی نہیں کر رہے نا تم۔ اب دیکھو قیامت کے دن تم کھڑے ہو کے سال میں، اس وقت یہ ظالم اپنے رب کے حضور کھڑے ہوں گے، اس وقت یہ ایک دوسرے پر الزام دھریں گے۔ جو لوگ دنیا میں دبا کر رکھے گئے تھے وہ اپنے بننے والوں سے کہیں گے اگر تم نہ ہوتے تو ہم مومن ہوتے۔ وہ بڑے بننے والے ان دبے ہوئے لوگوں کو جواب دیں گے، کیا ہم نے تمہیں اس ہدایت سے روکا تھا جو تمہارے پاس آئی تھی؟ نہیں، بلکہ تم خود مجرم تھے۔ یعنی اگر دنیا میں روکا بھی ہے نا تو وہاں جا کے مکر گئے ہیں، کہتے ہیں ہم نے تمہیں زبردستی تو نہیں کی تھی تمہارے ساتھ، تم تو خود مجرم تھے، تم تو خود نہیں چاہتے تھے اس ہدایت کو پورا کرنا۔ وہ دبے ہوئے لوگ ان بڑے بننے والوں سے کہیں گے، نہیں، بلکہ شب و روز کی مکاری تھی جب تم ہم سے کہتے تھے کہ ہم اللہ سے کفر کریں اور دوسروں کو اس کا ہمسر ٹھہرائیں۔ آخرکار جب یہ لوگ عذاب دیکھیں گے تو اپنے دلوں میں پچھتائیں گے اور ہم ان منکرین کے گلوں میں توق ڈال دیں گے۔ توق کیا ہے کہ وہ جو پٹے ہوتے ہیں نا لوہے کے، آپ کہیں کہ جیسے جانوروں کو بھی ڈالے ہوتے ہیں، تو مجرموں کو پرانے زمانے میں ان کے گلوں میں وہ توق ڈال کے کالر، لوہے کے کالر پہنا کے ساتھ میں زنجیروں سے کھینچا جاتا تھا۔ تو یہی حال ہوگا، یہ مجرم ہونے کی نشانی ہے کہ گلوں میں توق ڈالے جائیں گے۔ کیا لوگوں کو اس کے سوا کوئی اور بدلہ دیا جا سکتا ہے کہ جیسے اعمال ان کے تھے ویسی ہی جزا وہ پائیں گے؟ یعنی عدلے کا بدلہ، ٹٹ فار ٹیٹ، جو دنیا میں کما رہے ہو وہاں پہ اب جو کچھ، تو اب دیکھو ایک دوسرے پہ تم الزام لگا رہے ہو، ایک دوسرے کی حقیقتیں تم کھول رہے ہو یہاں پہ کھڑے ہو کے قیامت کے دن، تو دنیا میں ہی سمجھ جاتے نا یہ بات
क्योंकि रसूल तो आके समझा रहे थे। वमा अरसलना फी क़रयतिन मिन नज़ीरिन इल्ला क़ाला मुत्रफूहा इन्ना बिमा उरसिलतुम बिमा काफिरून। आयत नंबर 34। कभी ऐसा नहीं हुआ कि हमने किसी बस्ती में एक खबरदार करने वाला भेजा हो और उस बस्ती के खाते पीते लोगों ने ये ना कहा हो कि जो पैगाम तुम लेकर आए हो हम उसको नहीं मानते। तो पहले सबसे पहले इनकार करने वाले कौन होते हैं? मुतरफीन का लफ्ज इस्तेमाल करता है कुरान उनके लिए, यानी कि वो जो एलीट क्लास के लोग होते हैं। उन्होंने हमेशा यही कहा कि हम तुमसे ज्यादा माल और औलाद रखते हैं, हम हरगिज सजा पाने वाले नहीं हैं। तो ये गलतफहमी हो जाती है ना लोगों को, जिनको अल्लाह ताला ज्यादा नेमतें देता है, कि हम तो बड़े ही चहीते हैं अल्लाह ताला के, अगर ना होते तो क्यों देता है वो हमें ये माल। ए नबी, इनसे कहो मेरा रब जिसे चाहता है कुशादा रिस्क देता है और जिसे चाहता है नपा तुला देता है, मगर अक्सर लोग इस हकीकत को नहीं जानते। तो तुम्हारा कोई कमाल नहीं है, ये हमारे रब की हिकमत है। ये तुम्हारी दौलत और तुम्हारी औलाद नहीं है जो तुम्हें हमसे करीब करती हो, मगर हाँ, मगर जो ईमान लाए और नेक अमल करे। तो ये जो तुम समझ रहे हो ना कि हम अल्लाह के बड़े चहीते हैं, बड़े करीब है उसके, उसने हमें दौलत और औलाद दी है, ये नहीं, ये तुम्हारी सोच गलत है। हमारे करीब कौन है? जो ईमान लाए और नेक अमल करते रहे। यही लोग हैं जिनके लिए उनके अमल की दोहरी जजा है, और वो बुलंद और बाला इमारतों में इत्मीनान से रहेंगे। रहे वो लोग जो हमारी आयत को नीचा दिखाने के लिए दौड़ धूप करते हैं, तो वो अजाब में मुब्तला होंगे। कुल इन्ना रब्बी यबसुतु रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लह। ए नबी, इनसे कहो मेरा रब अपने बंदों में से जिसे चाहता है खुला रिस्क अता करता है और जिसे चाहता है नपा तुला देता है। जो कुछ तुम खर्च करते हो उसकी जगह वही तुमको और दे देता है, और वो सब राज़िकों से बेहतर राज़िक है। सब राज़िकों की बात क्यों आई? क्योंकि देखिए हम दुनिया में भी तो हमारे जैसे फादर हैं, जब हम छोटे होते हैं वही हमें रिस्क का सोर्स होते हैं। फिर शादी के बाद हस्बैंड्स होते हैं, या फिर बुढ़ापे में हो जाएं तो इस तरह की सिचुएशन आए तो बेटे, तो वो भी किसी न किसी लेवल पे राज़िक होते हैं। मगर उन राज़िकों से उनको राज़िक कौन बनाता है? अल्लाह ताला। लेकिन उन राज़िकों के ऊपर कौन सा राज़िक है? वो रब है। फिर है आयत नंबर 40 से 45 तक, इसमें फरिश्तों की इबादत करने वालों को मुतनब्बे किया जा रहा है कि वो माबूद नहीं है, बल्कि माबूद बरहक के बंदे हैं, मखलूक हैं वो। यौम यहशुरुहुम जमीअन तुम्मा यक़ूलु लिल मलाइकति अहाउलाई इय्याकुम कानू याबुदून। आयत नंबर 40। और जिस दिन वो तमाम इंसानों को जमा करेगा, फिर फरिश्तों से पूछेगा क्या ये लोग तुम्हारी ही इबादत किया करते थे? और वो जवाब देंगे पाक है आपकी जात, हमारा ताल्लुक तो आपसे है, ना कि इन लोगों से। दरअसल ये हमारी नहीं बल्कि जिन्नों की इबादत करते थे, और इनमें से अक्सर उन्हीं पर ईमान लाए हुए थे। यानी मुशरिकीन अरब जो है वो फरिश्तों को माबूद करार देते थे। इसलिए अल्लाह ताला ने बताया है कि क़यामत के रोज जब फरिश्तों से पूछा जाएगा ना, तो वो जवाब देंगे कि नहीं, हमारी इबादत नहीं करते थे, हमारा नाम तो हमारा लेते थे, असल में तो शैतानों की इबादत करते थे, क्योंकि शैतानों ने इनको ये रास्ता दिखाया था कि अल्लाह को छोड़ो और दूसरों के आगे झुका करो। आज तुम में से कोई ना किसी को फायदा पहुंचा सकता है ना नुकसान, और जालिमों से हम कह कह देंगे कि आप चखो इस अजाब जहन्नम का मजा जिसे तुम झुठलाया करते थे। इन लोगों को जब हमारी साफ साफ आयात सुनाई जाती हैं तो कहते हैं ये शख्स तो बस ये चाहता है कि तुमको उन माबूदों से बरगश्ता कर दे जिनकी इबादत तुम्हारे बाप दादा करते आए हैं, और कहते हैं कि ये कुरान महज एक झूठ है, घड़ा हुआ। इन काफिरों के सामने जब हक आया तो उन्होंने कह दिया ये तो सरी जादू है। हालांकि ना हमने इन लोगों को पहले कोई किताब दी थी कि ये इसे पढ़ते हों, और ना तुमसे पहले इनकी तरफ से कोई मुतनब्बा करने वाला भेजा था। इनसे पहले गुजरे हुए लोग झुटला चुके हैं। जो कुछ हमने उन्हें दिया था उनके अशरे अशीर को भी ये नहीं पहुंचे, मगर जब उन्होंने मेरे रसूलों को झुटलाया तो देख लो मेरी सजा कैसी थी। तो पुराने जो अकवाम है उनका जिक्र किया गया कि उनको तो अल्लाह ताला ने बहुत कुछ दिया था और किताबें भी नाजिल की थी, उन्होंने भी झुटला दिया। तो अहले मक्का का भी वही दस्तूर है। अब आयत नंबर 46 से 54 एंड तक, यहाँ पे ये है कि एक तरह की दावत दी जा रही है दुनिया की। दोबारा से अब सारी चीजें समझाने के बाद, इनके कान खोलने के बाद, अब फिर दावत का अंदाज है कि मान जाओ। कुल इन्नमा आइज़ुकुम बिवाहिदा अन तक़ूमू लिल्लाहि मसना व फुरादा सुम्मा ततफक्करू मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना। ए नबी, इनसे कहो मैं तुम्हें बस एक बात की नसीहत करता हूँ, खुदा के लिए तुम अकेले अकेले और दो दो मिलकर अपना दिमाग लड़ाओ और सोचो। क्या सोचो? तुम्हारे साहब में आखिर कौन सी बात है जो जुनून की हो? साहब यहाँ पे किसके बारे में बात हो रही है? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। और तुम्हारे साहब क्यों कहा गया? क्योंकि वो उनके मक्का के बाशिंदे थे, अजनबी नहीं थे उनके लिए। तो सोचो, दिमाग लड़ाओ, सारे मिल के बैठ जाओ, देखो कौन सी, जो मजनून कहते हो ना उनको, कौन सी जुनून की बात तुमने देखी है? वो तो एक सख्त अजाब की आमद से पहले तुम्हें मुतनब्बा कर देने वाला है। यानी देखिए, मौसम का हाल बताने वाला अगर ये कहे कि तूफान आ रहा है तो फिर हमारा रिएक्शन क्या होना चाहिए? हम बीच बचाव करेंगे ना अपना।
اپنے بچنے کی صورت نکالیں گے، نہ کہ یہ کریں گے کہ ہم جو موسم بتانے والا جو موسم بتا رہا ہے ہمیں، ہم اس کو گالیاں دینی شروع کر دیں یا اس کے پیچھے پڑ جائیں، اس کو کہیں گے یہ تو ہے ہی پاگل۔ تو اصل میں بات یہ ہے کہ سوچنے والی بات ہے جو اللہ تعالیٰ یہاں پہ ان کو کہہ رہے ہیں کہ سوچو۔ ان سے کہو اگر میں تم سے کوئی اگر میں نے تم سے کوئی اجر مانگا ہے تو وہ تمہیں کو مبارک رہے، میرا اجر تو اللہ کے ذمہ ہے اور وہ ہر چیز پر گواہ ہے۔ ان سے کہو میرا رب حق کا القاء کرتا ہے، یعنی وہی کرتا ہے، اور وہ تمام پوشیدہ حقیقتوں کا جاننے والا ہے۔ قل جاء الحق وما يبدئ الباطل وما يعيد، آیت نمبر 49، کہو حق آ گیا اور اب باطل کے کیے کچھ نہیں ہو سکتا۔ کہو یعنی اب حق آ گیا تو اب حق تو اپنے آپ کو ڈومینیٹ کرے گا، اب تم جو مرضی کر لو، ہو سکتا ہے تھوڑی دیر کے لیے تمہاری چالیں کامیاب ہو جائے لیکن ہمیشہ کے لیے نہیں ہوں گی۔ کہو اگر میں گمراہ ہو گیا ہوں تو میری گمراہی کا وبال مجھ پر ہے، اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو اس وحی کی بنا پر ہوں جو میرا رب میرے اوپر نازل کرتا ہے، وہ سب سنتا اور قریب ہی ہے۔ انہو سمیع قریب، یعنی ہدایت پہ انسان کب ہوتا ہے؟ جب وہ وحی کو فالو کرتا ہے۔ وَلَوْ تَرَىٰ إِذْ فَزِعُوا فَلَا فَوْتَ وَأُخِذُوا مِن مَّكَانٍ قَرِيبٍ، کاش تم دیکھو انہیں اس وقت جب یہ لوگ گھبرائے ہوئے پھر رہے ہوں گے اور کہیں بچ کر نہ جا سکیں گے بلکہ قریب ہی سے پکڑ لیے جائیں گے، یعنی قیامت کے دن۔ اس وقت یہ کہیں گے کہ ہم اس پر ایمان لائے، حالانکہ اب دور نکلی ہوئی چیز کہاں سے ہاتھ میں آ سکتی ہے۔ تو دور کیا ہوا وقت جو ہے نا، وہ خود اپنے ہاتھوں سے جس کو دور کیا وہ نہیں ہاتھ آتا۔ اس سے پہلے یہ کفر کر چکے ہیں اور بلا تحقیق دور دور کی کوڑیاں لایا کرتے تھے، یعنی بڑے بڑے آرگیومنٹ لاتے تھے کہ ہم کیوں نہیں یہ بات مان رہے۔ اس وقت جس چیز کی یہ تمنا کر رہے ہوں گے اس سے محروم کر دیے جائیں گے، جس طرح ان کے پیش رو ہم مشرب محروم ہو چکے ہیں، یہ بڑے گمراہ کن شک میں پڑے ہوئے ہیں۔ انہم کانوا فی شک مریب، تو سبق کیا ہے ہمارے لیے اس میں؟ کہ ابھی وقت ہے، اس وقت کو استعمال کریں اور حقیقت کو سمجھ جائیں، شعور کے ساتھ زندگی گزاریں، کیونکہ زندگی کی مہلت کا نہیں پتا کہ وہ کتنی رہ گئی ہے ہمارے پاس۔ سورہ فاتر، اور یہ بھی درمیانے دور کی صورت ہے۔ فاتر کا مطلب ہوتا ہے پھاڑنا، یعنی پھاڑ کر الگ الگ کرنا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ فاطر السماوات والارض جاعل الملائکۃ رسلا اولی اجنحۃ مثنی وثلاث ورباع یزید فی الخلق ما یشاء ان اللہ علی کل شیء قدیر۔ اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان اور رحم فرمانے والا ہے۔ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے۔ یہ دوسری صورت ہے جو پھر یعنی کنزیکٹیو دو صورتیں جو الحمدللہ سے شروع ہو رہی ہیں۔ تعریف اللہ ہی کے لیے ہے، یعنی تعریف میں کیا؟ شکر، اور تعریف بھی، شکر بھی، عبادت، تعظیم، محبت، عزت، سب کچھ اللہ ہی کے لیے ہے جو آسمانوں اور زمین کا بنانے والا ہے اور فرشتوں کو پیغام رساں مقرر کرنے والا ہے، ایسے فرشتے جن کے دو دو اور تین تین اور چار چار پر ہیں، وہ اپنی مخلوقات کی ساخت میں جیسا چاہتا ہے اضافہ کرتا ہے۔ تو یہاں پہ یہ ہے کہ کیونکہ عرب کی جو تھی نا، عرب مائتھولوجی میں فرشتوں کی بہت اہمیت تھی، تو وہ کیا کہتے تھے کہ یہ جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی اصل میں بیٹیاں ہیں، فرشتے جو ہیں، اور ہم نے ان کے بت بنائے ہوئے ہیں تاکہ تقرب حاصل کیا جائے۔ اب یہ تصور کس تصور کے اگینسٹ سیٹ کیا گیا ہے؟ کہ جو آسمانوں اور زمین کا بنانے والا ہے، تو آسمانوں اور زمین کو جس نے بنایا نا، فرشتوں کو بھی اسی نے بنایا ہے، اور بیٹیاں نہیں بنایا اس نے، ان کیا بنایا ہے؟ پیغام رساں، پیغمبر ہیں، وہ اللہ کے پیغام کو ادھر ادھر لے کر جاتے ہیں، اللہ کے جو کائنات میں جتنے بھی کار فرمائی ہو رہی ہے وہ اس کو انجام دینے کے لیے کے کارندے ہیں۔ اور پھر ان کی ڈسکرپشن بھی آئی ہے کہ وہ ان کے پر ہیں، دو دو بھی ہیں، تین تین بھی ہیں اور چار چار بھی ہیں۔ اور حضرت جبریل علیہ السلام کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم